अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम तस्लीमन कसीरा अम्मा बाद। आज हम एक जादू जो कि हमारे सामने मतलब इसकी मुख्तलिफ यानी इक़साम तो बहुत सारी हैं, लेकिन आज एक ऐसी किस्म जो मेरे सामने ज़ाहिर हुई है और काफ़ी इस हवाले से हमारे पास काफ़ी मरीज़ भी आए, तो मैं ये समझता हूँ कि मुझे इस हवाले से ज़रूर गुफ्तगू करनी चाहिए। और बाज़ लोगों की इस कैफियत में हमें बहुत सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह वो सीखने को मिली हैं। देखें, सबसे पहली चीज़ ये है कि कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है कि वला युफ्लिहुस्साहिरु हैथु अता, जादूगर कुछ भी ले आए, वो कुछ भी आपके सामने ला के रख दे, ला युफ्लिह, वो फलाह नहीं पाने वाला, अल्लाह उसको फलाह नहीं देगा। कहीं से भी ले आए, कुछ भी ले आए, लेकिन अल्लाह ताला ने एक निज़ाम वज़ा किया है, एक निज़ाम मुकर्रर किया है कि जिसमें ये चीज़ हमें बड़ी वज़ाहत के साथ मिलती है कि जहां एक बातिल की क़ुव्वत है और एक हक की क़ुव्वत है, ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि अल्लाह ताला जो है वो हक को दबा दे और बातिल को गालिब कर दे। बातिल कभी भी गालिब नहीं हो सकता, बातिल दबने के लिए आया है और हक जो है वो अल्लाह ताला उसको बुलंद करने के लिए अल्लाह ने इसको बनाया है। तो बात दरअसल ये है कि एक जादू होता है जिसको हम यानी हमारी जो बर्रे सगीर पाक व हिंद की जो जुबान है उसमें हम बोलते हैं मसान का जादू। अब मसान के जादू की अलामात जो हैं वो भी मैं इंशाल्लाह आपसे शेयर करूंगा, और मसान का जादू होता क्या है और मसान का जादू करने के मकासद क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगा। और आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है इंशाल्लाह, ताकि ये कॉन्सेप्ट जो है वो आपका ये क्लियर हो जाए। मसान जो है ये जादू होता है राख वाला जादू, यानी ऐसा जादू जो जलाया जाता है, जलाया हुआ होता है। और ये भी आपको बता दें कि ये जो जादू होता है इसको मुर्दा यानी जो किसी गैर मजहब की, मिसाल के तौर पे जैसे हिंदू मजहब में जो है वो उनके मुर्दों को जलाया जाता है, सिख मजहब में जलाया जाता है, और इसी तरह और भी मज़ाहिब अगर हैं इस हवाले से, तो जिन मज़ाहिब में मुर्दों को जलाया जाता है, ये बात इस बात को ज़हन नशीन कर लें कि उनके मुर्दों की राख जो है, यानी जो लकड़ियाँ जलती हैं या उसके बाद उसमें जो जिस्म जलता है और हड्डियाँ जलती हैं, पूरा जिस्म राख का ढेर बन जाता है, उस राख को बाकायदा तौर पे फ़रोख्त किया जाता है। यानी उसके कुछ हिस्से कुछ उसके और गारंटी भी उसकी ली जाती है कि जी हम गारंटी के साथ आपको ये राख दे रहे हैं। और अब ये होता है कि जैसे राख को मतलब किसी जादूगर ने हासिल कर लिया है, तो उस राख में वो शामिल करता है हराम जानवर का खून, मसलन जैसे पिग है, इसी तरह कोई मेंसिस ब्लड है, उसको शामिल करता है। और शामिल करने के बाद उसके हर जादूगर के तरीके मुख्तलिफ हैं, तो उसमें जो यानी आम एक तरीका कार है वो ये है कि जादूगर उस यानी राख के ऊपर मंतर पढ़ के जो है वो उसको किसी भी यानी जो उससे तलब करने के लिए जादू आया है उसको वो जादू जो है वो फराहम कर देता है, यानी उसको वो उसके हवाले कर देता है, और इसकी ठीक ठाक रकम जो है वो वसूल की जाती है। अब उसके बाद ये होता है कि जैसे ही उन्होंने ये राख वसूल की, उसको ये बाकायदा तौर पे हुक्म दिया जाता है कि इस जादू को वो जा करके एक यानी जिस शख्स के ऊपर करना मकसद है उसके खाने में, उसके पीने में जो है वो किसी भी तरीके से वो शामिल कर दी जाए, भले वो एक चुटकी ही क्यों ना हो, तो वो चुटकी जो है वो शामिल करके उसको खिलाई या पिला दी जाती है। और याद रखें कि ये जो जादू है जो जिस्म के अंदर मौजूद जब दाखिल हो जाता है, इसकी जो तासीर है वो तब तक आपके जिस्म से खारिज नहीं होती जब तक आप इसका बाकायदा कुरान करीम से इलाज नहीं करते। चूंकि एक कलमा है कलमा हक और एक है कलमा बातिल। जो कलमा बातिल है वो मंतर है, और जो कुरान करीम है वो वाज़ेह हमारे सामने एक किताब मौजूद है। और इसके लिए मेरे साथ कई इंडियंस ने राब्ता भी किया, और इंडियन ऐसे वो जो हिंदू थे उन्होंने भी राब्ता किया कि जी हमारे साथ ये मसाइल है।
اس لیے پھر میں نے یہ سمجھا کہ مجھے اس پر جو ہے نا وہ ویڈیو کرنی چاہیے۔ تو اب یاد رکھیں کہ جب مسان کا جادو کر کے کسی بھی انسان کو کھلا یا پلا دیا جائے، اس کے ساتھ علامات کیا ہوتی ہیں؟ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ وہ موت کی تمنا کرتا ہے، وہ شخص موت کی تمنا کرتا ہے اور اس کا دل کرتا ہے کہ اس کو موت آ جائے، اور اسی طرح خودکشی کا دل کرتا ہے اور کثرت سے کرتا ہے۔ ایک نارمل روٹین ہے، اور بھی کئی وجوہات ہو سکتی ہے، لیکن ایک وجہ سب سے بڑی مسان کی جادو کی ہے۔ اور اسی طرح بیماری، یہ جو ہم ایک لفظ بولتے ہیں السحر المرض، جو بیماری کا جادو ہے، یہ بیماری کا جادو بھی مسان کے جادو سے ریلیٹ کرتا ہے، اسی سے ملتا جلتا ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ جیسے ہی وہ کھلا دیا پلا دیا تو پیٹ کی بیماریوں میں کوئی نہ کوئی ایک بیماری جو ہے وہ فکس ہو جاتی ہے، مثلا انتڑیوں کا مسئلہ ہو گیا، یا جگر کا کوئی مسئلہ ہو گیا، یا اسی طرح گردوں کا مسئلہ ہو گیا، یا پھیپھڑوں کا کوئی مسئلہ ہو گیا، تو کوئی نہ کوئی ایک بیماری جو ہے وہ فکس ہو جاتی ہے۔ اب آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ اکثر لوگ جو ہیں وہ جنہوں نے بہت لمبے ٹائم سے استھما کا علاج کیا لیکن انہیں کوئی فرق نہیں پڑا، انہوں نے اپنی آب و ہوا بدلی، کھانا پینا بدلا، اپنی خوراک بدلی، مطلب ہر چیز، اپنا انوائرمنٹ بدل کے دیکھ لیا، لیکن ان کا جو استھما کا سانس کی دشواری کا جو پرابلم ہے وہ ٹھیک ہی نہیں ہو رہا۔ تو یاد رکھیں کہ یہ ایسے افراد کے اوپر سحر جو ہے وہ یعنی بیماری کا جو جادو ہے وہ یہ کیا جاتا ہے، اور یہ مسان کے جادو سے ریلیٹ کرتا ہے۔ اب مسان کے جادو میں سب سے بڑا جو نقصان ہوتا ہے وہ معاش کا ہوتا ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ سب سے بڑا جو نقصان ہوتا ہے وہ معاش کا ہوتا ہے۔ انسان معاش کے ختم ہونے کے ساتھ ساتھ احتیاج کی طرف چلا جاتا ہے، محتاج ہو جاتا ہے، وہ مطلوب یعنی وہ طلب کرتا ہے۔ پھر مسان کے جادو کے امراض میں ایک بڑا جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ وہ انکانفیڈنٹ مجلس کے آدمی وہ نہیں رہتے، وہ کسی مجلس میں بیٹھ نہیں سکتے، کسی جگہ پہ ان کو سکون اور راحت محسوس نہیں ہوتی، اپنے احباب میں، لوگوں میں، رشتہ داروں میں، کسی مجلس میں جو ہے نا وہ نہیں بیٹھ سکتے، اور اسی وجہ سے وہ پھر دنیا سے آہستہ آہستہ وہ کٹتے چلے جاتے ہیں، حتیٰ کہ وہ بالکل ختم ہو جاتے ہیں۔ بنیادی طور پہ مسان کے جادو کو کیا ہی اس لیے جاتا ہے کہ یہ شخص رسوائی اور ذلت کی طرف چلا جائے، اس کی کوئی بات نہیں سنتا۔ عمومی طور پہ اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن ایک وجہ جو ہے جو ہمارے سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ اس کی کوئی بات نہیں سنتا، اس کو لگتا ہے کہ میں مطلب بالکل یوز لیس ہو گیا ہوں، میں بالکل یعنی میرا کوئی عمل دخل نہیں ہے کسی بھی دنیا کے معاملے میں۔ تو یاد رکھیں کہ یہ جو ساری وجوہات ہیں اس میں آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی کہ یہ ہمارے اوپر جادو کی کون سی قسم ہے۔ مسان کے جادو کی تباہ کاریاں جو ہیں یہ بہت زیادہ ہیں، یہ تکلیف دہ ہے، اور انسان کو نفسیاتی جو مریض ہے بنانے میں یہ بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اور اسی طرح ایک اور چیز، مسان کے جادو کا جو متاثرہ شخص ہوتا ہے اس کے ہاں اولاد کے معاملات جو ہیں وہ بہت گمبھیر ہوتے ہیں، بڑے مسئلے اس میں پیدا ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ اولاد، یہ قادر میرا رب ہے، اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ کسی کو اولاد دے اور کسی کو نہ دے، لیکن اولاد کے نہ ہونے کے مسائل میں بھی کہیں نہ کہیں جو وجوہات ہیں وہ یہ مسان کے جادو کی علامات ہیں۔ اب اس کا علاج کیا ہے؟ ہم اب علاج کی طرف آتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز یہ ذہن میں رکھیں کہ ما لا يضرهم ولا ينفع، کوئی شخص دنیا میں آپ کو کوئی نفع نہیں دے سکتا، کوئی نقصان نہیں دے سکتا، کوئی آپ کو فائدہ نہیں پہنچا، ساری دنیا لگ جائے آپ کو نفع پہنچانے کے لیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ساری دنیا لگ جائے آپ کو نفع دینے کے لیے، آپ کو فائدہ نہیں دے سکتی، اور ساری دنیا لگ جائے آپ کو نقصان پہنچانے کے لیے، آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی الا باذن اللہ، اللہ کے حکم کے بغیر آپ کو کچھ ایسا نہیں ہوتا۔ اس بات کا ادراک کر لیں کہ مسائل جب پیدا ہو جائے تو ان کے حل کے لیے اللہ کی طرف رجوع کیا جائے۔ اور دوسری بات، اس کا جو حل ہے وہ یہ ہے السحر المرض، بیماری کے جادو کی جو آیات ہے، یعنی آیات السحر بھی پڑھ سکتے ہیں آپ، اسی طرح آیات الحرق والعذاب یہ دونوں یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، مطلب یہ سارے اکٹھی بھی پڑھ سکتے ہیں، الگ الگ بھی پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی تخصیص نہیں ہے۔ اور اسی طرح آیات الصداع، یہ جو آیات ہیں یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کو پڑھنے میں بھی کوئی حرج نہیں۔ اب کرنا کیا ہے آپ نے کہ آپ کے پاس زیتون کا تیل ہوگا،
कलवंजी का तेल होगा और तिलों का तेल होगा। ये 3 तेल आपने लेने हैं और इसके ऊपर इन चारों जो आयत मैंने बताई हैं, आयत सिहर, आयत हर्क, आयत अदाब और आयत सदा, इसमें से कोई भी आयत आप वो उस ऑयल के ऊपर रुकिया करना है। और इसी तरह आपके पास 3 चीजें मौजूद होनी चाहिए, पुदीना और इसी तरह सौंफ। पुदीना आपके पास खुश्क फॉर्म में होना चाहिए। पुदीना होगा आपके पास पाउडर की शेप में, और सना मक्की होगी आपके पास पाउडर की शेप में, और इसी तरह सौंफ होगी आपके पास पाउडर की शेप में। और ये तीनों चीजें आपके पास होंगी तकरीबन 100 ग्राम। इसका पाउडर बना के रख लेंगे, और इसका 1 चाय का चम्मच जो है वो आपने इसका कहवा बनाना है। इसमें अगर शहद इस्तेमाल करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो शहद आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी तरह जब आप ये इस्तेमाल करेंगे, अल्लाह की तौफीक से ये मसान का जादू जो है, जो आपके जिस्म के अंदर तबाही मचा रहा है और तकलीफ पैदा कर रहा है, ये आपके जिस्म से खारिज हो जाएगा बिइज़्निल्लाह व बितौफीक़िल्लाह। और इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह हम जादू की मुख्तलिफ अक़साम के ऊपर वीडियोस बनाते रहते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और इस हमारी वीडियो को अपने सोशल मीडिया के ऊपर भी शेयर कीजिए, मुख्तलिफ ग्रुप्स में मुख्तलिफ, ताकि हम अवेयरनेस जो पैदा कर रहे हैं, लोगों को समझा रहे हैं, बता रहे हैं, अल्लाह की तौफीक से वो उन तक, हमारी जो सही बात है वो उन तक पहुँचे। और हम कहीं ना कहीं अल्लाह ताला से इस बात पर बहुत ज़्यादा कवी उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह ताला हमारे इस अमल में बरकत दे और हमें इंशाअल्लाह इसका अजर अता फरमाए, और अल्लाह हमें रियाकारी से महफूज फरमाए। फजज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।